निगरां विफाकी वुज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको लिए चलेंगे। और बुरी तरीके से ब्लीड कर रहा था और हमारे यहाँ अफगान ट्रेड के नाम पर जो ट्रेड कम और स्मगलिंग ज्यादा हो रही थी उसको किस तरीके से बेहतर किया जा रहा है और बेहतर किया गया है। फिर हमारे यहाँ शुगर जो था वो उसकी जो स्मगलिंग जिस तरीके से हो रही थी उसको किस तरीके से जदीद टेक्नोलॉजी के साथ वो किया गया है, क्लब किया गया है, ताकि हमारे साथ ट्रैकर्स होंगे और हर बोरी पे होगा कि कहाँ से निकला, किस शुगर मिल से निकला और कहाँ तक उसने जाना है। फिर हमारी जो फूड अथॉरिटी है, फूड सिक्योरिटीज डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट की जो मिनिस्ट्री है, उनके साथ हमने तमाम प्रोविंसेस का एक डाटा इकट्ठा किया कि हमारे प्रोविंसेस की जरूरियात क्या है फूड के हवाले से पर मंथ की, और उसके हवाले से भी हमने वो जितने भी हमारे इंटर प्रोविंशियल बॉर्डर्स हैं उसको भी हमने कंप्यूटराइज कर दिया है। और फिर साथ साथ जो एंटी स्मगलिंग है उसके हवाले से हमने ज्वाइंट चेक पोस्टें बनाई है। वो बलूचिस्तान में इनिशियली, देन केपी और पंजाब, हर जगह पर वो चेक पोस्टें बन रही हैं। उन चेक पोस्टों में फ्रंटियर कोर, बलूचिस्तान के केपी जो भी प्रोविंशियल पुलिस है और उसके बाद कस्टम्स हैं, उसके बाद जो जो गवर्नमेंट के इदारे हैं वो सब के सब एक ज्वाइंट पोस्ट में होते हैं, ताकि जो लोग, इसमें एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जी, जो जायज काम कर रहे हैं, जो लीगल काम कर रहे हैं, उनको हमने इनकरेज करना है, उनको ये स्ट्रेंथ देनी है और आपकी तौसत से, आपकी मदद से उनको ये कॉन्फिडेंस देना है कि आप पाकिस्तान में जो लीगल काम कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटीज जो है वो और बढ़ेंगी। जो लोग इलीगल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हैं, जो स्मगलिंग में इन्वॉल्व हैं, वो हवाला हुंडी में इन्वॉल्व हैं, उनके लिए यहाँ पर अब जो स्टेट है वो बड़े हार्ड तरीके से उनके साथ पेश आएगी और उनके लिए कोई स्पेस जो है वो यहां पर नहीं छोड़ी जाएगी इस पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला। इस पे जो अभी तक हमारी जो कार्रवाइयां हुई 1 महीने की, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, बाद में हम आपको कॉपीज भी दे देंगे। अब तक हमने जो वीट की जो स्मगलिंग रोकी है और जो होर्डिंग्स में हमने छापे मारे हैं वो तकरीबन 2200 मैट्रिक टन गंदम जो है वो बरामद की गई है। इसी तरह 8000 मैट्रिक टन जो है वो शुगर वो बरामद की गई है। इसके अलावा जो है यूरिया की तकरीबन 4300 मैट्रिक टन के करीब बरामद की गई है। और जो पीओएल की स्मगलिंग थी, पीओएल की स्मगलिंग इस हद तक इस माशरे में सरायत कर गई थी कि वो आके हमारे जो कैपिटल के पेट्रोल पंप से वहां तक पहुंच गई थी और विदाउट एनी चेक वो किस तरीके से आ रही थी और क्या था। उसमें एक बड़ी हौसला अफजा बात ये हुई कि हमने जो उसमें कार्रवाइयां की, हालांकि वो हमने पहले अनाउंस भी किया, वो उससे भी जरा कर्टेल हो गया। वो तकरीबन 10,195 लीटर पीओएल की जो मिकदार है वो पकड़ी गई है। अब हमने ओगरा के साथ मिलके एक मैकेनिज्म बनाया है कि वो हमारे जितने भी पेट्रोल पंप्स होंगे जो हमारे बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स, बॉर्डरिंग प्रोविंस में करीब करीब होंगे, सिंध और पंजाब में और बाकी जगहों पर भी, वो रेगुलरली उन पेट्रोल पंप्स का जो मिकदार है उसमें वो छापे मारेंगे, उनको वो चेक करेंगे। जो पेट्रोल पंप किसी इस तरह की प्रैक्टिस में पकड़ा गया, कोई उन्होंने सब स्टैंडर्ड ऑयल बेचने की कोशिश की, मिक्स करने की कोशिश की, तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा जो हवाला हुंडी के हवाले से था, क्योंकि डॉलर की बड़ी स्मगलिंग हो रही थी और आपने देखा है कि सिर्फ ये कुछ मेजर्स करने से अल्लाह के फजलो करम से डॉलर जो है वो बहुत हद तक नीचे आया है। हमारी ये एफर्ट होगी जो डॉलर की जेन्युइन कीमत है हम उस तक जाएं, उस तक पहुंचे, जो नजदीक है अब उससे दूर नहीं है। जो मार्केट फोर्स है वो मार्केट फोर्स खुद से एक क्रिएटेड फोर्स है जो डॉलर की प्राइस फिक्स करती है और डॉलर को ये जो इलीगल प्रैक्टिसेस होते हैं उससे ये डॉलर की जो वैल्यू थी वो डॉलर सारा ड्रेन हो रहा था। उसके खिलाफ एक बहुत बड़ा ड्राइव शुरू की गई है। आपको पता है कि जो एक्सचेंज कंपनीज थी उसमें ए बी सी कैटेगरीज में सी कैटेगरीज के जो है उनको बंद कर दिया गया है और ए और बी कैटेगरीज पे भी बड़ी स्ट्रिक्ट जो है वो नजर रखी गई है। जो इस तरह की प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व होंगे डॉलर की स्मगलिंग में, उनके खिलाफ भी सख्ती से पेश आया जाएगा। इसमें जो हमें अभी तक हुआ है उसमें हमने 168 एफआईआर जो है वो दर्ज कर चुके हैं हम, और कोर्ट ऑफ लॉ में हम उनको पेश करेंगे जो लोग ये हवाला हुंडी के हवाले से या डॉलर की स्मगलिंग में इन्वॉल्व थे। उसमें जो 658 मिलियन रुपीस की बरामदगी भी ग्राउंड पे हो चुकी है। और इसके अलावा हमारी फिर एक और ड्राइव थी जो एंटी नारकोटिक्स के हवाले से थी। आपको पता है कि नारकोटिक्स जो है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए। दो कि हम पॉपी फ्री हैं, हम हमारे यहाँ खुद कुछ भी कोई भी ड्रग जो है वो ग्रो नहीं करता, लेकिन क्योंकि इसकी हमारे यहाँ माशरे में ये फैलता जा रहा था और ये आ रहा था और मुल्कों से और
ہمارا ینگسٹر، ہمارے نوجوان کالجز یونیورسٹیز میں اور ڈفرینٹ اس میں بہت زیادہ منشیات جو ہے اس کے خلاف ہم نے ایک کریک ڈاؤن سٹارٹ کیا اور اس کریک ڈاؤن کے نتیجے میں ہم نے تقریباً 43 میٹرک ٹن منشیات جو ہے وہ ابھی تک پکڑ لیے. 252 جو ہے مقدمات درج کر لیے گئے. اور آپ کے لیے حوصلہ افزا بات ہے کہ نارکوٹکس میں ہماری جو ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا، وہ جو عدالتوں میں جاتے ہیں تو اس میں جو کنوکشن ہے وہ تقریباً 80% پلس ہے، اور یہ کسی اور کرائم میں نہیں ہے. دس از اے پازیٹو سائن کہ کورٹس جو ہیں ہمارے، وہ جو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس کی کنوکشن بہت ہائی ریٹ پہ ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے ہم سینٹرز بنا رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ مل کے، بلوچستان گورنمنٹ سندھ میں آلریڈی چل رہے ہیں، جو اینٹی نارکوٹکس سینٹرز ہوں گے جس میں جو بچے، نوجوان، ینگسٹرز، بوڑھے جو اس میں انوالو ہو گئے ان کے ریہیبلیٹیشن سینٹر بنائے جا رہے ہیں. تو یہ ایک مہینے کی جو ایک کارکردگی تھی اس ڈرائیو کے حوالے سے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. ناؤ آئی ایم اوپن فار دا کوسچنز. یہ سمر ٹی وی سے قمر پلیز. اچھا یہ بتائیے کہ افغان باشندے جو پاکستان میں رہائش پذیر ہیں ان کے خلاف جامعہ کارروائیاں جو ہے وہ کرنے کی خاص طور پہ اسلام آباد میں بات کی، ان کی کیا تعداد ہے اور اس پالیسی میں کیا چینج آیا ہے؟ کیونکہ 3 اکتوبر کے بعد سے جتنے بھی لوگ جن کے ویزا ختم ہیں ان کو بھی باہر بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا کہ ان کو بارڈر کراس کرایا جائے گا. اس کے لیے جو افغان گورنمنٹ سے بات کی گئی ہے. دیکھیے، میں آج آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کل اس پر میں نے پھر پریس کانفرنس کر رہی ہے جو اس طرح کے ایشو ریلیٹڈ ہے ہماری، کیونکہ ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے اور اس میٹنگ کے بعد میں پورے ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کے پاس آؤں گا. اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آج ہم اگر اینٹی اسمگلنگ، ڈالر کی اسمگلنگ، آئل کی اسمگلنگ، ویٹ کی اور اس پہ رہیں، ہورڈنگز پہ رہیں تو زیادہ مناسب ہوگا. اعزاز پلیز. اچھا سرفراز صاحب، یہ ڈیٹا آپ نے تینوں چیزوں کا بتایا، تیل کا بھی بتایا، گندم کا بھی بتایا اور یوریا کا بھی بتایا. یہ بتائیے کہ ان میں کتنے اریسٹ کتنی ہیں، اور یہ بھی پتہ چل سکے گا کہ اس میں جو ہم سنتے آئے ہیں کہ جی بڑے مافیاز انوالو ہیں، تو بڑے بڑے نام ہیں. کچھ بلوچستان گورنمنٹ کے 6 وزراء کے نام لیے جاتے رہے ہیں جو پرانی ڈسپنسیشن میں تھے، تو کچھ وہ شیئر کریں. دیکھیے، ایک تو ہمارا فوکس شاہ صاحب یہ ہے کہ ہم نہ کسی ایسی چیز میں نہیں پڑھنا چاہتے، بیکاز ہمارے پاس بڑا لمیٹڈ سا ٹائم ہے، لمیٹڈ سا مینڈیٹ ہے، تو ہم کسی ایسی چیز میں نہیں پڑھنا چاہتے. یہ روزمرہ کی جو چیزیں ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں کہ جو روزانہ کی بنیاد پہ جو چیزیں خراب تھیں، اگر ان کو ہم اس لمیٹڈ سے ٹائم میں پرائم منسٹر کے ویژن کے مطابق ٹھیک کر لیں اور تو وہ مناسب ہوگا. اور پھر جہاں تک رہی بات اگر کوئی اس طرح کی انلیگل پریکٹسز میں، چاہے وہ کتنا بھی بڑا ہو، چاہے وہ کتنا بھی کوئی بڑا آدمی ہو، انفلوئنشل ہو، کسی کے لیے کوئی سافٹ ہمارے پاس وہ نہیں ہے کہ ہمارا کوئی لو لاسٹ ہے یا ہمارا اس کے لیے کوئی سافٹنس ہے. یہ ضرور ہے کہ ہم تحقیقات ہمارے بلوچستان کے حوالے سے، جیسے آپ نے کہا، چیف سیکرٹری بلوچستان جو ہے وہ اس پر جو سرکاری ملازمین یا سرکاری افسران تھے یا جو کوئی پولیٹیشنز تھے یا کوئی اور لوگ تھے، ان سب کے لیے ایک انکوائری کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جب کوئی سالڈ چیز ہمارے پاس آئے گی تو پھر ہم آپ کے ساتھ شیئر بھی کر لیں گے اور ساتھ ساتھ اس کو پبلک بھی کر لیں گے. سارا زمان پلیز. Thank you, sir. It's very common knowledge, or at least it's commonly accused in Pakistan, that security agencies, and particularly those that are serving on the border, a lot of the smuggling happens under their nose, or sometimes they're even involved in that. Is there any effort on that front? جی، جو سیکورٹی فورسز کے وہاں پر چیک، اس کے لیے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اب ہم نے جوائنٹ چیک پوسٹ کیے، اور یہ بات آپ کی بہت حد تک درست ہے، 100% درست ہے کہ اگر میں یہ کہہ دوں اسٹریٹ اوے کہ نہیں جی ان کی تو کوئی انوالومنٹ ہی نہیں تھی، تو یہ مناسب نہیں ہے. کیونکہ یہ اسمگلنگ جتنی بھی ہوئی ہے یہ کوئی اونٹوں پہ نہیں ہوئی ہے، یہ اسمگلنگ جو ہے وہ ٹرکوں پہ ہو رہی تھی. اور اس میں جو بھی لوگ تھے، کیونکہ پاکستان کی فوج کے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے بڑا کلیئر کٹ اپنے لوگوں کو کہہ دیا ہے، میں اس میٹنگ کا حصہ تھا، جس میں بڑی واضح ڈائریکشن تھی کہ نہ صرف کورٹ مارشل ہوں گے بلکہ وہ لوگ جو اس طرح کے پریکٹسز میں انوالو ہوں گے ان کو جیل بھی بھیجا جائے گا. تو ان کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ اس کا، کیونکہ طریقہ کار وہ پبلک ہوتا نہیں ہے تو اس لیے ہمارے نالج میں نہیں آتا ہے. لیکن فوج کی اپنی ایک اکاؤنٹیبلٹی ہے، اور وہ اکاؤنٹیبلٹی نہ صرف ہم نے یہاں دیکھی، ہم نے 9 مئی میں بھی دیکھ لی ہے. ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. ہمارے ہاں جو ویکنیسز ہیں ہمیں اس کو ایڈریس کرنے کی زیادہ ضرورت ہے.
सरदार हमीद न्यूज़ सर ये बताइए कि मस्तों में जो एक वाक़या हुआ है जिसमें इंडियन लॉ की इन्वॉल्वमेंट सामने आई है उसकी तहकीकात कहाँ पर हुई है, क्या लीक हुए सकते हैं? आपने देखिए, मैंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि इस वाक़े की तहकीकात अभी हो रही है और उसको मीडिया में जिस तरह कहा गया, लेकिन मैंने ये कहा था कि उस वाक़े की हम तहकीकात करें। इससे पहले बलूचिस्तान में जितने वाक़यात हुए हैं, बड़े वाक़यात हुए हैं जिसमें बड़ी किलिंग्स हुई हैं, मैस किलिंग्स हुई हैं, जिसकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, उसमें तमाम की इन्वॉल्वमेंट जो है वो रॉ की है। इसकी हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। जब इसकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो जाएगी तो यकीनन आपके साथ शेयर करेंगे कि इसके फैसिलिटेटर कौन थे, इसके सिंपैथाइजर कौन थे और ये कहां से टारगेट सिलेक्ट किया गया, वो सारी चीजें आपके साथ शेयर करेंगे। हाँ, एक बात जरूर मैं मस्तूम के हवाले से या टेररिज्म के हवाले से बताता चलूं कि देखिए, हमारे यहां इम्पीचमेंट की जो पॉलिसी है उसने पाकिस्तान को, स्टेट को हमेशा नुकसान पहुंचाया है। ये वायलेंस का जो राइट है, वायलेंस की जो मोनोपली है वो स्टेट के पास रहेगी। वो वायलेंस की मोनोपली जो है वो किसी और को एक्सरसाइज नहीं करने दिया जाएगा, वो चाहे किसी किस्म का वायलेंस हो। वो वायलेंस का के लिए हमारे पास रिसोर्सेज है, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की कैपेबिलिटी है, उनकी कैपेसिटी है। हमने ये जंग दहशतगर्दी की, हमारे फोर्सेस ने बड़ी कुर्बानी देकर, बड़ी जवामर्दी के साथ लड़ी है। और अब भी मुझे पूरा यकीन है कि जो हमारा दुश्मन है, जो टेररिस्ट है, उसकी कैपेसिटी नहीं है इतनी। सिर्फ क्या है कि हमारे यहां इस लड़ाई को कौमी लड़ाई समझ के लड़ा नहीं जाता है। हमारे यहां डिवाइड है सोसाइटी में इस लड़ाई को लेके, वो डिवाइड खत्म करना है। और उसमें सबसे बड़ा रोल आपका है कि ये जो एथनिक बुनियादों पर वायलेंस है, तो मजहब के नाम पर, जिसका मजहब से कोई लेना देना नहीं है, इस बुनियाद पर वायलेंस है। वायलेंस जो है वो किसी भी बुनियाद पर है, वो सिर्फ स्टेट ने एक्सरसाइज करनी है, किसी और ने एक्सरसाइज नहीं करनी है। और ये हमारा कंसेंसस है, इस पर जीरो टॉलरेंस है। और आप देखेंगे आने वाले दिनों में कि इंशाल्लाह ताला इसमें आपको वाज़ेह कमी नजर आएगी। देखिए, जब हम एफर्ट करते हैं ना, तो वो फिर उस एफर्ट के नतीजे में भी वो ज्यादा से ज्यादा हम पर अटैक करने लग जाते हैं। जब वो अनकंफर्टेबल फील करते हैं तो वो समझते हैं कि हम तुम लोगों का कत्लो गारत करके स्टेट ऑफ पाकिस्तान को बैकफुट पे ले जाएंगे। ये उनकी गलत फहमी है। हम बैकफुट पे जाने वाले नहीं हैं, हम फ्रंट फुट पे आएंगे। वी विल फाइट विद यू, और हम इस रिजॉल्व के साथ फाइट करेंगे कि एक भी दहशतगर्द इस मुल्क में नहीं होगा। और इस मुल्क में हम अपनी मर्जी से जिएंगे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की मर्जी से हम जिएंगे। बंदूक के जोर पे अगर अपना कोई एजेंडा मुसलत करना चाहता है तो वो हम मुसलत करने नहीं देंगे। ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो प्रिवेल करेगा, कोई और चीज प्रिवेल नहीं करेगी यहां पर। जावेद हुसैन दुनिया से टीवी से जावेद हुसैन। सर, ये बताइएगा कि आपने जो अचीवमेंट्स बताई हैं ये पीनट्स हैं बिल्कुल मामूली से। कोई बड़ी अचीवमेंट आपकी है स्मगलिंग के हवाले से? जो होर्डिंग हो रही थी, छोटी मोटी होर्डिंग जो है, अगर कोई बड़ा टारगेट था वो अचीव किया है, वो कौन सा ऐसा टारगेट था? और ये जो होर्डिंग मनी थी इसकी यूटिलाइजेशन कहाँ हो रही है? और बड़ी जो मछलियाँ हैं उस पर कब हाथ डालेंगे? देखें, ये एक सिनर्जी के साथ एक एक्सरसाइज शुरू की और आप इसको पीनट कहें, चले हम इसको पीनट ही कह लेते हैं। एटलीस्ट पीनट तो आया ना आपके पास। कोई एक इस तरह का वो था कि कम से कम स्टेट का ये रिजॉल्व या गवर्नमेंट का ये रिजॉल्व तो नजर आ रहा है कि हम इसको इनकरेज नहीं करेंगे, न सिर्फ डिस्करेज करेंगे बल्कि किसी भी लेवल पे जाना पड़ा जाएंगे। मेरे हिसाब से ये पीनट्स नहीं है और आपकी अपनी इंटरप्रिटेशन है, आप आजाद है अपनी राय कायम करने में। मेरा ख्याल है कि हुकूमत के लिए ये एक ट्रॉफी है कि हम इतने बड़े एक ऐसी चीज के पीछे जा रहे हैं और एक सिनर्जी के साथ जा रहे हैं, तमाम लोग मिल के जा रहे हैं कि जो इस मुल्क को ब्लीड करा रहा था। तो इसमें इंकरेजमेंट की जरूरत है। हजारों की तादाद में सेंसिटिव अनाउंस किए, तो आपका क्या दाखिला का इंतजाम सिक्योरिटी के हवाले से या को भी आप देखेंगे जो माजी में जब देखा गया था तो कहाँ करते हैं, आप क्या तरीका? देखिए, पहले जहां तक आपने माजी की बात की, मैंने पहले आपसे कहा कि हम उसमें पढ़ना नहीं चाहते। हमारा उससे कोई, मेरे टाइम का अगर आपसे सवाल है तो मैं जरूर उसको जवाब दूंगा, मैं उसमें जाना नहीं चाहता हूं।
ظاہر ہے ماضی والوں نے اپنے لیے ایفرٹس کی ہوں گی, کوئی نہ کوئی ایفرٹ چل رہی ہوگی, ادروائز تو شاید اس سے بھی زیادہ میس کریٹ ہو جاتا. جہاں تک رہی بات الیکشن میں سیکورٹی کی, وہ ہماری ذمہ داری ہے. جو سینسٹیو پولنگ اسٹیشنز ہوں گے, ہم الیکشن کمیشن کے ساتھ آج بھی سیکرٹری داخلہ نے میٹنگ کی ہے, ہم ان کے ساتھ اور میٹنگز کریں گے. جہاں ہماری ضرورت ہوگی, جہاں ہماری لا انفورسمنٹ کی ضرورت ہوگی, وہ ان سے ریکویسٹ کی جائے گی اور مجھے یقین ہے کہ وہ پوری ہوگی. آپ کے سیکورٹی اداروں میں بہت ساری قربانیاں یہ اچانک یہ لہر کیسے دوبارہ ہو رہی ہے, اور خاص طور پر وزیر داخلہ کے اپنے صوبے کے اندر, یہ آپ کو تو کوئی میسج نہیں ہے؟ نہیں, یہ کوئی پرسنل میسج تو نہیں ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ بنیادی طور پہ جب اسٹیٹ آف پاکستان نے میری اسسمنٹ ہے کہ اسٹیٹ آف پاکستان نے جب یہ فیصلہ کیا کہ وہ ایک ہارڈن اسٹیٹ ہوں گے, وہ ایک سافٹ اسٹیٹ نہیں رہے گا, تو ریئیکشن آنا تھا. اور جب ہم ان کے خلاف ایک مکمل کارروائی کرنے جا رہے ہیں تو ظاہر ہے یہ ایکشن جو ہے وہ ان ایکسپیکٹڈ نہیں تھا. اور جب آپ وار زون میں ہوتے ہیں, یہ ٹیررزم کی جو لڑائی ہے یہ بڑی کمپلیکیٹڈ قسم کی لڑائی ہے, اور اس طرح کی ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے کہ ان کے پاس ان کے علاوہ اور ہے کیا. اور ان کا یہ جو ایک چیز انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو اسٹیٹ ہے یا اسٹیٹ کے جو ادارے ہیں, دے ہیو ٹو پروٹیکٹ ایچ اینڈ ایوری انچ آف دا لینڈ, اور جو ٹیررسٹ ہیں دے ہیو ٹو جو اپرچونٹی ہے یا اس کی اپرچونٹی وہ ان کے پاس رہے. تو یہ ایک ٹیررزم کی جنگ ہے, مشکل لڑائی ضرور ہے, اور فرنٹ پہ آ کے لڑیں گے. اسلام آباد کے اندر میں سولنگی صاحب سے بھی چند دن قبل آپ پاکستان میں موجود نہیں تھے, سینئر جرنلسٹ بیٹھے میں آزاد سید عمر چیمہ, ان کے ساتھ جو گینگ تھا جنہوں نے موبائل سنیچ کیا, اس کے بعد جو سابق ایئر چیف مارشل تھے ان کے سیکورٹی گارڈ کو جنہوں نے گولیاں, ایک عزیز تھے ان سے موبائل والا سنیچ ہوا, پھر طلعت حسین ہے ان کے بیٹے کے ساتھ جو واردات ہوئی, ان کو ہم نے ترنول کے اندر آئی فون کو آپ کو پتا ایکسیس ہوتی ہے آنر کے پاس, انہوں نے ہم نے پولیس کو اس گھر تک پہنچایا, گھر کے گیٹ تک پہنچایا کہ یہ اندر کہا کہ ہمارے پاس کارروائی نہیں کی. آپ کے اسٹاف کے ساتھ میں نے رابطہ کیا, ان کو ایف آئی آر کی کاپی بھیجی, ان کی طرف سے بھی کوئی ریسپانس نہیں آیا. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد دن دیہاڑے سر اس طرح کی ڈکیتیاں ہو رہی ہیں, چوری ہو رہی ہیں, اس پر کیا کریں. دوسرا یہ کہ آپ کی ایک اسٹیٹمنٹ کو مسلم لیگ نون کے رہنماؤں میں کافی غصہ دیکھا گیا ہے. تو نواز شریف صاحب سوال زیادہ بہتر تمام تر کیسز میں ایک ہی طریقہ واردات ہے, جو افغان جو کہ ہمیں لوگوں نے بتایا کہ افغان بوائز آتے ہیں, موبائل چھینتے چلے جاتے ہیں, 22-20 روزانہ چوری ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو الیگل امیگرنٹس ہیں جب یہاں آئے ہیں تو ان کے بعد سے کرائم میں جو ہے ایک اضافہ دیکھا گیا, اور اسلام آباد کی ویسینٹی میں جتنی ہمارے دیہاتی علاقے ہیں وہاں پر ان کی پریزنس بڑی تعداد میں موجود تھی. ان کے خلاف ایک مکمل ڈرائیو سٹارٹ کر لی گئی ہے. اسلام آباد پولیس کے ساتھ ہم نے ان کو ڈائریکشنز دیے ہیں کہ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ ایکٹیو ہوگی. جو واقعات آپ نے بتائے ہیں ان میں سے کئیوں کے وہ ابھی ہم ڈسکلوز کریں گے پھر کسی اور میٹنگ میں یا آپ کے ساتھ پرسنل میں کہ ہم نے کئی لوگ پکڑے ہیں ان میں سے, اور کچھ جو ہیں وہ آپ کو ڈیٹیل بتائیں. اور یہ حوالے سے آپ نے سوال کیا, دیکھیں میاں صاحب اگر آنا چاہتے ہیں, وہ پاکستان کی پولیٹکس میں حصہ لینا چاہتے ہیں, یہ انکریجنگ ہے. اور میری اس سٹیٹمنٹ کو بھی مس انٹرپریٹ کیا گیا. میں آج بھی یہ کہہ رہا ہوں, جو مسلم لیگ کے رہنماؤں نے میرے بارے میں بات کی ہے, خاص طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب میرے بڑے بھائی ہیں, میرے محترم دوستوں میں سے ہیں, ان کو یہ حق ہے جو بھی کہیں, میں اس پر کمنٹ نہیں کروں گا. میں نے اس پروگرام میں بھی کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جن سے ان کی دل آزاری ہو. میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ میں نواز شریف تو وہ لیڈر ہیں جو بیٹی سمیت خود جیل جانے کے لیے آ گئے تھے. اگر ان کو جیل جانے کا خوف ہوتا تو وہ بیٹی سمیت, جب ان کا بدترین مخالف ادھر وزیر اعظم تھا تو وہ اس وقت بھی آ گئے تھے. تو قانون جو ہے وہ قانون کے مطابق دیکھیں گے, کسی بھی شہری کو ہم قانون کے مطابق ہی ٹریٹ کریں. نگراں وفاقی وزراء سرفراز نگراں وفاقی وزراء مرتضی سولنگی اور سرفراز بگٹی نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اس موقع پر ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ اسمگلنگ کے خلاف ملک بھر میں بھرپور کارروائیاں کی جا رہی ہیں. اسمگلنگ کی وجہ سے ملکی معیشت کو بڑا نقصان ہو رہا تھا. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ افغان تجارت کے نام پر اسمگلنگ ہو رہی تھی, جسے ہم نے بہتر کیا ہے.